बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 जनवरी बरोज इतवार मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूं, पाकिस्तान यकीनन तरक्की की राह कर गामजन होने जा रहा है और ऐसे मंसूबा जात आए दिन 2021 के हवाले से जो है वो लगाए जा रहे हैं, जिनका यकीनन अगर उन पे अमल दरामद होता है तो पाकिस्तान की तरक्की के लिए और पाकिस्तान की तकदीर के लिए एक संग मील साबित होंगे। उनमें 2 अहम प्रोजेक्ट्स आपके सामने शेयर कर देता हूं, जिनका संग बुनियाद कल रखा गया, जिन मंसूबों के हवाले से वजीर आजम इमरान खान साहब की जानिब से कल ऐलान किया गया, जब वो कारों से रिलेटेड एक तकरीब में जो है वो खिताब कर रहे थे। उन्होंने 2 मंसूबों का जिक्र किया कि मेरी 2021 के हवाले से ये टारगेट है कि ये 2 अहम मंसूबे जो है वो आपके सामने शेयर किए जाएं। उन्होंने बताया कि कैसे पहला साल जो था हमने मईशत को कवर करने की कोशिश की, जो मईशत से रिलेटेड कर्जे थे उनको कवर करने की रिलेटेड थी, क्योंकि मईशत जो पिछले सालों में जो है वो तबाह हाल हो चुकी थी, उसको हैंडल किया। इसके अलावा दूसरे साल में बदकिस्मती से एक वबा ने हमला किया और पूरी दुनिया को उसने लपेट में लिया, लेकिन पाकिस्तान ने फिर भी कामयाबी के झंडे गाड़े और इस वबा को भी टैकल किया और साथ ही साथ मईशत को भी संभाला, जिसकी तारीफ ना सिर्फ लोकल लेवल पर, नेशनल लेवल पर, कौमी सतह पर की गई, बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर भी पाकिस्तान का नाम इस हवाले से सराहा जाने लगा। और अब आता है तीसरा साल 2021 के हवाले से, अब जो है वो तरक्की का साल करार दिया जा रहा है और फैक्ट्स एंड फिगर्स, इंटरनेशनल रिपोर्ट्स, नेशनल रिपोर्ट्स ये बता रही हैं कि अब ये आने वाला साल ऐसा साबित होगा कि पाकिस्तानियों की किस्मत इस हवाले से बदलने जा रही है। मैं आपको बताता चलूं, इमरान खान साहब ने कल जो 2 अहम मंसूबों का ऐलान किया, उनमें एक यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज से रिलेटेड एक मंसूबा था और दूसरा भूख मिटाओ प्रोग्राम था। भूख मिटाओ प्रोग्राम तो हम पहले भी बहुत बात कर चुके हैं, उस पर भी हम डिटेल में रोशनी डालेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज। यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज हुकूमत का ऐसा मंसूबा है कि सेहत एक बुनियादी जरूरत है, क्योंकि जिन मुल्कों तरक्की पजीर ममालिक, खास तौर पर ओआईसी के जो 57 ममालिक हैं, इनमें तो हेल्थ का लेवल यह है कि 50% से ज्यादा आबादी को पीने का साफ पानी भी मुहैया नहीं होता, तो यहां पे यकीनन बीमारियां भी जन्म लेती हैं और ऐसी सूरत हाल होती है कि अल्लाह ना करे मिडिल क्लास में, मुतवस्सित तबके में, मॉडरेट क्लास में जब एक घर में बीमारी आ जाती है तो इमरान खान ने बारहा इस बात का जिक्र किया है कि वह पूरा घराना एक मरीज की वजह से बैठ जाता है। इलाज कराते कराते उसकी हालत यह हो जाती है कि वो उस पर कर्जों की दलदल में फंस जाता है, उसे रिश्तेदारों से, रिलेटिव्स से, दोस्त अहबाब से कर्जे लेने पड़ते हैं, फिर जाके इलाज कराना पड़ता है। सरकारी अस्पतालों की यह हालत होती है कि उसे प्राइवेट अस्पतालों का रास्ता इख्तियार करना पड़ता है। लेकिन अब ऐसा नजर नहीं आ रहा। यूनिवर्सल हेल्थ प्रोग्राम, हेल्थ कवरेज से रिलेटेड अगर इस पे अमल दरामद होता है और यकीनन जो जो यकीन दहानी कराई गई है उससे रिलेटेड इस पे जो अमल दरामद होता है, तो इससे हर घराने के पास, सबसे अहम बात बताने लगा हूं कि हर घराने के पास एक इंश्योरेंस कार्ड होगा हेल्थ से रिलेटेड। अब उसे अपनी सेहत के बारे में परेशान होने की जरूरत नहीं है। अल्लाह ना करे अगर किसी को बीमारी होती है, कोई ऐसी वबा से रिलेटेड या कोई ऐसी जो है वो मुसीबत में फंसता है, तो वो फौरन जाके हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड दिखा के अपना जो है वो इलाज करा सकेगा। और इसमें सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल्स की तफरीक को भी खत्म किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि वो किसी भी हॉस्पिटल में अपने मन चाहे हॉस्पिटल में जाके उस इंश्योरेंस कार्ड के जरिए जो है वो हेल्थ का, सेहत का इलाज करा सकेगा, बीमारी का इलाज करा सकेगा। और यकीनन ये ऐसे प्रोजेक्ट हैं, हेल्थ कवरेज इंश्योरेंस मैं आपको बता दूं दुनिया के अमीर ममालिक में भी शायद ये लागू हो, और इमरान खान के बकौल मैं ये जो लागू करने जा रहा हूं ये दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक में, डेवलप्ड कंट्रीज में भी उस लेवल पे शायद ना हो जिस लेवल पे हम लेके जाना चाहते हैं। आखिर क्या वजह है लोगों को इतना एतमाद है कि वो ये कर लेंगे? मैं आपको बताता हूं उसकी 2 मेन वजह हैं। एक तो इमरान खान के शौकत खानम की मिसाल हमारी सामने है, सारी दुनिया के सामने है, कैसे उन्होंने प्रोजेक्ट लॉन्च किया। आप जाएं वहां पे सिस्टम है, गरीब के लिए भी एक सिस्टम है, अमीर के लिए भी एक सिस्टम है। और दूसरा अहम प्रोजेक्ट जो नंबल कॉलेज उन्होंने बनाया, नंबल नॉलेज सिटी में कन्वर्ट करने जा रहे हैं उसको, दूर अफ्ताद इलाका मियां वाली में उसको बनाया और कैसे उसको जो है वो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी ब्रेडफोर्ड के साथ इल्हाक करवाया, फिर पेशावर में कैंसर हॉस्पिटल का क्याम, फिर कराची में हॉस्पिटल का क्याम। ये ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं कि उससे लगता है कि इमरान खान हेल्थ इंश्योरेंस कवरेज पे भी अमल करा लेंगे और पाकिस्तान की तकदीर इस हवाले से बदल के रख देंगे। यकीनन ये ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं कि कौम को जो है वो खुशखबरियां मिलेंगी और कौम इस हवाले से उन्हें दुआएं तो दे सकती है, वोट दे न दे, दवाएं जो है उनके साथ होंगी और यकीनन वोट भी देगी। इसके साथ साथ हम बात कर लेते हैं दूसरे अहम प्रोजेक्ट की जानिब,
اور دوسرا اہم پروجیکٹ بھی اسی طرح جیسے ہیلتھ صحت متوسط طبقے کے لیے بہت ضروری ہے، بھوک مٹاؤ پروگرام بھی بہت ضروری ہے۔ غریب لوگ جب بیماریوں میں پھنس جاتے ہیں، جب قرضوں کی دلدل میں پھنس جاتے ہیں، ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو سنبھال نہیں سکتے، اپنی فیملی کو سرو نہیں کر سکتے، 6-8 افراد کو سرو نہیں کر سکتے، ان کے لیے مین جو بنیادی ضرورت ہوتی ہے، جو بیسک نیسیسٹی ہے، وہ بھوک ہی ہوتی ہے۔ جو بیسک نیسیسٹی ہے وہ ان کے لیے کھانا ہوتا ہے۔ اور اگر پاکستانی قوم جیسے دنیا میں جانی جاتی ہے، ہم نے عبدالستار ایدھی کو دیکھا، ان جیسے لوگوں کو دیکھا، سیلانی پروجیکٹس جیسے ہم نے پروجیکٹ دیکھے کہ کیسے پاکستانی قوم نے بھوک مٹانے کے پروگرام شروع کیے، کیسے جو ایمبولینس سروسز شروع کی گئیں، تو یقیناً اس پروجیکٹ پر بھی حکومت جو ہے وہ اپنا قدم اٹھائے گی اور 2021 میں اس کو مکمل کرے گی۔ جو پناہ گاہیں شروع کی جا رہی ہیں وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہیں، جو احساس پروگرام ثانیہ نشتر کی نگرانی میں کیا جا رہا ہے وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے، اور اس کے اثرات بھی آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اب شہروں میں جائیں، جو بھی مسافر ہے، جو بھی محتاج ہے، جو بھی مسکین ہے، جو مسافر وہاں پہ جاتا ہے اس کو سٹے کی جگہ مل جاتی ہے۔ لاہور ریلوے اسٹیشن کے پاس انہوں نے پناہ گاہ بنائی ہوئی ہے، وہاں پہ آپ کو جو ہے وہ بستر بھی ملتا ہے، کھانا بھی ملتا ہے، ایسی چیزیں ملتی ہیں۔ یقیناً اور اس کی اہمیت ان کوٹھیوں میں بیٹھنے والے لوگوں کو نہیں ہوتی جن کے پاس چھت مہیا ہے، اس کی اہمیت ان لوگوں کے پاس نہیں ہوتی جنہیں 2 وقت کا کھانا بھی وہ اتنا عیاشی میں میسر ہے کہ وہ ضائع کر دیتے ہیں مگر کسی کو دیتے نہیں۔ اس کی اہمیت ان لوگوں کے لیے ہے جنہیں یہ 2 وقت کا کھانا بھی نصیب نہیں، جن کے لیے جو محنت مزدوری کر کے یہ کما رہے ہیں ان کے لیے اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ اور اگر ایسے پروجیکٹس لانچ ہو جاتے ہیں اور یقیناً لانچ ہوں گے اور ان کی جو ہے وہ عمل درآمد ہوتا ہے، امپلیمنٹیشن ہوتی ہے، تو پاکستان اپنی ترقی کی راہ پر گامزن ہو چکا ہے۔ یہاں پہ ضمناً ایک چیز بتا دوں کہ عمران خان نے اس تقریر میں یہ بھی ذکر کیا کہ 70 کروڑ آبادی کو غربت سے چائنا نے کیسے نکالا، اس کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں، اس کو ہم کنسیڈر کر رہے ہیں کہ کیسے چائنا اس کو لے کے چلا۔ اس حوالے سے ہم نے زراعت کے حوالے سے خصوصاً، کیونکہ پاکستان کی 70% سے زیادہ آبادی ایگریکلچر سے وابستہ ہے، زراعت سے وابستہ ہے، تو وہ آبادی اب اٹھے گی اور اپنے آپ کو پاؤں پر کھڑا کرے گی، اور اس ملک کو ہم بھی اسی طرح غربت سے نکالیں گے، قرضوں سے نکالیں گے، معیشت بحال کریں گے، اس کے علاوہ ہیلتھ بحال کریں گے، یونیورسٹیز لگائیں گے، ایجوکیشن سے ریلیٹڈ پروجیکٹس کو جو ہے وہ بحال کریں گے، اور پاکستان کو بھی اللہ پاک وہ دن نصیب کرے گا جو اس کا کھویا ہوا مقام ہے وہ بھی یقیناً اس کو ملے گا۔ اور وہ دن دور نہیں، اب 2021 میں جو کہا جا رہا ہے کہ پاکستان ترقی کی منازل طے کرے گا، اور اس حوالے سے پاکستان کے جو میں آپ کو بتاتا ہوں یہ پروجیکٹس جو شروع کیے جا رہے ہیں، یقیناً یہ ایسے پروجیکٹس ہیں کہ اسے اپنے قدموں پر کھڑا کر سکتے ہیں، نہ صرف بلکہ اسے عالم اسلام میں ایک نمایاں نام دے سکتے ہیں۔ اور پہلے ہی بڑا پاکستان کا الحمدللہ جو ہے وہ ایک وقار ہے، دنیا میں اس کی بات کو اہمیت دی جاتی ہے، اب انٹرنیشنل لیول پر سفارتی تعلقات بھی بہتر ہو رہے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔